व्यूस, आज हम आपको मगरबी अफ्रीका में वाक़ ऐसे मुस्लिम मुल्क की सैर करवाएंगे जिनके बारे बहुत कम लोग जानते हैं। उस अफ्रीकी मुस्लिम रियासत का नाम सेनेगाल है। सेनेगाल मुल्क के बारे में मशहूर है कि सबसे पहले इंसान गारों और पत्थरों के ज़माने में इसी जगह आबाद होना शुरू हुए, जिनकी ज़िंदा मिसालें आज भी इस मुल्क में 50,000 साल पुरानी तारीख अपनी आप बीती सुनाती हुई नजर आती है। सेनेगाल के मुल्क की इब्तदा से लेकर आज तक की तारीख, इसकी आबादी और रुकबे के अलावा दिलकश मनाजर के साथ साथ गुलामों की खरीदो फरोख्त की सबसे बड़ी मंडी की असल हकीकत को तफसील से जानने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें ताकि आइंदा आप हमारे साथ अपडेट रहें। व्यूज़, मगरबी अफ्रीका का कदीम तरीन मुस्लिम मुल्क सेनेगाल है, जिसकी आबादी 1,55,00,000 है और आबादी के लिहाज से ये मुल्क दुनिया का 72वां बड़ा मुल्क बनता है। सेनेगाल का कुल रुकबा 1,96,712 मुरबा किलोमीटर पर फैला है, जो इसे दुनिया का 81वां बड़ा मुल्क बनाता है। इस मुल्क के हमसाए माली, गिनी, हनी-बिसाओ और गमीबिया है, जबकि इस मुल्क का शुमाली बहरे ओकियानियूस से रिश्ता 531 किलोमीटर साहिली पट्टी के साथ मजबूती से जुड़ा है। इस मुल्क का सबसे बड़ा शहर डाकार है और डाकार ही सेनेगाल का दारुल हुकूमत है। डाकार शहर मगरबी अफ्रीका के कदीम तरीन शहरों में शुमार होता है। इसकी आबादी 1 मिलियन से ज़्यादा है। मज़ीद तफसील जानने से पहले एक नज़र इसकी तारीख पर। इस मुल्क की तारीख 30,50,000 साल पुरानी है, लेकिन तारीखी हवालों से ये साबित है कि 7वीं सदी से लेकर 9वीं सदी तक मुख्तलिफ सल्तनतों ने इस अफ्रीकी मुल्क पर कब्जा किए रखा और 11वीं सदी ईस्वी में इस मुल्क में इस्लाम की आमद शुरू हुई, जब मराकश से लेकर स्पेन तक इस्लाम का बोलबाला हो चुका था। 15वीं सदी ईस्वी में यूरोपी लोगों के आने का सिलसिला शुरू हुआ। सबसे पहले पुर्तगाली और फ्रांसीसी ताजिर के रूप में इस धरती पर नमूदार हुए। इसके बाद बरतानिया यहाँ पहुंचा। 1677 तक फ्रांस ने इस खित्ते पर कब्जा कर लिया था और फ्रांस ने ही सबसे पहले यहाँ गुलामों की खरीदो फरोख्त शुरू की थी। गुलामों की बेतहाशा खरीदो फरोख्त का अंदाज़ा इस बात से बआसानी लगाया जा सकता है कि 15वीं सदी ईस्वी तक गोरे जज़ायर दुनिया की सबसे बड़ी मंडी थी, जहां गुलामों की खरीदो फरोख्त होती थी। 1984 में बर्लिन कॉन्फ्रेंस के दौरान जब टू डिवाइड एंड शेयर अफ्रीका का मसवदा पेश किया गया, तो इसकी मद से फ्रांस मगरबी अफ्रीका के बहुत बड़े हिस्से का मालिक बन गया और फ्रांस ने अपने 9 आबादकार इलाके आबाद करना शुरू कर दिए, जिससे यहाँ मौजूद मुसलमान रियासतों ने इसकी भरपूर मुखालफत शुरू की, जिसकी वजह से सेनेगाल के हालात काफ़ी कशीदा हुए। लेकिन फ्रांस के पुख्ता पॉलिसियों की वजह से मुसलमानों की मुखालफत का कोई नतीजा ना निकल सका। 4 अप्रैल 1959 को फ्रांस और सेनेगाल को इकट्ठा करके माली की सल्तनत में शामिल किया गया। इस इकदाम से सेनेगाली लोग भरपूर बगावत के साथ मैदान में आए और बिलाखिर सेनेगाल के सामने फ्रांस बेबस हो गया और घुटने टेक दिए और यूं 20 जून 1960 को एक आज़ाद और मुस्लिम रियासत सेनेगाल दुनिया के नक्शे पर उभरा। सेनेगाल के पहले सदर लियोपोल्ड सिद्धार्थ सेनेका मुंतखब हुए, जो कि एक अजीम मुफस्सर और अजीम शायर थे। इन्हीं ने सेनेगाल का कौमी तराना भी लिखा। 20 साल सेनेगाल पर हुकूमत करने के बाद 1980 में उन्होंने सियासत से मुकम्मल अलहदगी इख्तियार कर ली और इनके बाद अब्दुल दाऊद सदर बने। अब्दुल दाऊद ने 1981 से 2000 तक सेनेगाल के सदर का ओहदा संभाले रखा। फिर इलेक्शन 2000 में अब्दुल वाहिद ने इनको शिकस्त देकर इख्तियारात को लगाम दी। आज दुनिया के नक्शे पर यह मुस्लिम मुल्क एक इस्लामी जमहूरिया निज़ाम के साथ चमक रहा है और मगरबी अफ्रीका का वाहिद मुल्क है जहां फौजी हुकूमत ने इक़्तिदार का तख्ता उल्टा कर जमहूरियत का गला नहीं दबाया। अब एक नज़र सेनेगाल के चंद अहम हक़ाइक़ पर डालते हैं। गोरे आयरलैंड सेनेगाल की तारीख में बहुत अहमियत के हामिल रहे हैं। एक वक़्त था जब दुनिया की सबसे बड़ी गुलामों की खरीदो फरोख्त की मंडी सिर्फ यही हुआ करती थी और आज भी गोरे जज़ायर गुलामों की बस्ती कहलाती है और दुनिया भर से सयाह इस जगह सियाहत की गर्ज से आते रहते हैं। यूरोपी ताजरों ने एक ख़ास किश्ती तैयार कर ली थी जिसका नाम स्लैब शिप था। इस जहाज़ को खालस गुलामों के लिए तैयार किया गया था। यूरोपी लोग जहाँ से मर्द
عورتوں اور بچوں کو خرید کر امریکہ لے جایا کرتے تھے۔ تمام غلاموں کو خرید کر گورے جزائر پر اکٹھا کیا جاتا جہاں ان کی بولیاں لگتی تھی، پھر سلیب شپس کے ذریعے دنیا کے مختلف مقامات تک پہنچایا جاتا تھا۔ گورے جزائر میں ایک بہت تاریخی میوزیم بھی موجود ہے۔ اس میوزیم کی خاص بات یہ کہ جہاں پہلے غلاموں کو خرید کر باندھا جاتا تھا، یہ جگہ تنگ جیل کی مانند ہوتی تھی۔ آج دنیا بھر کی مشہور شخصیات نے گورے جزائر کا وزٹ کیا ہوا ہے۔ دوسری جنگ عظیم کے دوران سینیگال کو فرانسیسیوں نے ایک ہتھیار کے طور پر استعمال کیا۔ جنگ کے دوران 1,24,000 لوگوں کو امریکہ لے جایا گیا جہاں انہیں فرانس کی طرف سے جنگ میں شامل کیا اور مسلسل 4 سال تک فرانس نے اپنے لیے ڈھال بنائے رکھا۔ جنگ کے خاتمے کے بعد ان لوگوں کو واپس سینیگال بھیج دیا تو ان واپس آنے والے لوگوں نے جب معاوضے کی غرض سے ریلی نکالی تو فرانسیسی فوجیوں نے ان پر فائرنگ کر دی جس سے سینیگال کے 70 جوان ہلاک ہو گئے۔ سینیگال میں مختلف تہذیبی گروپس آباد ہیں اور وولف قبیلہ پورے ملک کی آبادی کا 95% ہے۔ وولف قبیلہ فرانس کی سابقہ کالونی ہے۔ ان لوگوں کی زبان بھی فرانسیسی ہے۔ سینیگال کا شمار مغربی امریکہ کے پرامن ترین ملکوں میں ہوتا ہے۔ سینیگال کا زیادہ تر حصہ ریتیلے میدانوں پر مشتمل ہے۔ سینیگال کا مشہور صحرا سہارا ڈیزرٹ ہے۔ سینیگال میں کوئی بھی پہاڑی سلسلے موجود نہیں ہے۔ تفریحی لحاظ سے سینیگال کے قابل ذکر مقامات دارالحکومت ڈاکار اور گورے جزائر اور ساحل سمندر کیپ سکرنگ ہے۔ کیپ سکرنگ ایک نہایت پرکشش پرفضا ساحل سمندر ہے جو کہ جنوبی سینیگال میں واقع ہے۔ وہ کہ یہ طویل ساحل ہے پھر بھی اتنا ڈیولپ ساحل نہیں اور جدید سہولیات سے بالکل محروم ہے۔ پھر بھی اس کا قدرتی حسن سیاحوں کی بہت بڑی تعداد کو ہر سال اپنی طرف کھینچ لاتا ہے۔ اس کے علاوہ ڈاکار میں بھی بہت سے ساحل سمندر موجود ہیں جو کہ اپنی خوبصورتی میں لاجواب ہیں اور یہ قدرتی حسن سے مالا مال ساحل ہر وقت مقامی اور بین الاقوامی سیاحوں سے بڑے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ سینیگال کا 25% حصہ نیشنل پارک پر مشتمل ہے۔ اس پارک کو 1981 میں یونیسکو وائلڈ کا حصہ قرار دیا گیا۔ یونیسکو کی طرف سے اس مقام کو قدرتی حیاتیات کے لیے بہترین جگہ قرار دی گئی۔ اس پارک میں پرندوں کی کئی نایاب نسلیں دیکھنے کو ملتی ہیں۔ پرندوں کے علاوہ کئی نایاب جانور بھی اس پارک کی خوبصورتی کو نکھارنے میں اپنا بھرپور کردار ادا کرتے ہیں۔ سینیگال کا ذریعہ معاش مچھلی اور سیاحت ہے۔ ریسلنگ سینیگال کا قومی کھیل ہے۔ سینیگال کی سرکاری زبان فرانسیسی زبان ہے۔ سینیگال کی کرنسی CFA فرینکس ہے۔ ایک سینیگالی فرینکس کی پاکستانی قیمت 21 پیسہ ہے۔ سینیگال میں 94% مسلمان، 5% عیسائی اور 1% دوسرے مذاہب کے لوگ آباد ہیں۔ سینیگال کا کالنگ کوڈ +221 ہے۔ ہمیں امید ہے کہ ہمارے معزز سبسکرائبر جناب کامران محمود کی فرمائش پر بنائی گئی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیں۔ ہم پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔